अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इब्राहिम कुंबर। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल IKNN। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट के चौथे नंबर पे सीनियर जज जस्टिस कादी फायसा ने अपना केस खुद लड़ने का फ़ैसला कर लिया है और वो 10 रुकनी लार्जर बेंच के सामने आज पेश भी हुए, अपनी मरूज़ात भी रखी और उन्होंने अदालत से इस्तदा की कि उनके वकील जो हैं जो वो बीमार हैं, इसलिए वो खुद अपना केस लड़ेंगे और उम्मीद है कि जल्दी इस केस का फ़ैसला हो। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस कादी फायसा के वकील से तहरीरी जो गुजारिशात हैं वो तलब कर लिए हैं कि वो नज़रसानी पटिशन में पेश नहीं हो सकते। जस्टिस कादी फायसा को दलील देने की इजाज़त दे दी है। जस्टिस कादी फायसा ने सदा की है कि उनके केस की जो कार्रवाई है वो बराह रास्त TV चैनल्स पे नशर की जाए। इस तमाम सूरत-हाल की तफसील आपको इस वीडियो में बताएंगे। जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ताज़ा वीडियो अपडेट्स आप तक पहुंचती रहें। आपकी जो राय का इंतज़ार रहेगा हमें कमेंट्स बॉक्स में। तो नाज़रीन, जस्टिस कादी फायसा जिनके ख़िलाफ़ सदारती रेफरेंस आया था, उसमें एक फ़ैसला आया था और उस मामले पे नज़रसानी पटिशन की समाअत आज से शुरू हुई है। जस्टिस उमरता बंदयाल की सरबराही में 10 रुकनी लार्जर बेंच ये पटिशन की समाअत कर रहा है और इस नज़रसानी पटिशन में उसमें कहा गया है कि जस्टिस कादी फायसा के ख़िलाफ़ जो मामला FBR को भेजा गया था वो फ़ैसला दुरुस्त फ़ैसला नहीं है, उस पर अदालत नज़रसानी करे। इसका थोड़ा पस मंज़र हम आपको बताएंगे। जस्टिस कादी फायसा के ख़िलाफ़ सदारती रेफरेंस आया था जिसमें इल्ज़ाम लगाया गया था कि जस्टिस कादी फायसा ने गैर मुल्की जो प्रॉपर्टी है, लंदन में जो 3 घर हैं उनको डिक्लेयर नहीं किया, तो वो मिसकंडक्ट के मुर्तकब होते हैं। उनके ख़िलाफ़ आइन के आर्टिकल 209 के तहत कार्रवाई की जाए। जुडिशल काउंसिल में ये मामला जब ज़ेर गौर आया तो जुडिशल काउंसिल ने उसको जस्टिस कादी फायसा को शोकाज़ नोटिस जारी किया। फिर जस्टिस कादी फायसा ने उसके ख़िलाफ़ सुप्रीम कोर्ट में पटिशन फ़ाइल कर दी, आइनी दरख्वास्त दाखिल कर दी। उस आइनी दरख्वास्त पे 10 जज बैठे, उन्होंने फ़ैसला दिया, सदारती रेफरेंस को खारिज कर दिया, जबकि बाकी मामले की छानबीन के लिए मामला FBR के हवाले कर दिया। वो 7 जजों का फ़ैसला था जिसमें जबकि 10 रुकनी बेंच में से 3 जज जस्टिस मकबूल बाकर, जस्टिस यया आफरीदी और जस्टिस मंसूर अली शाह ने उस फैसले से डेफर किया, उस फैसले से इख्तलाफ किया और उनका कहना था कि मामला FBR को ना भेजा जाए। फिर FBR को मामला भेजने वाले फ़ैसले के ख़िलाफ़ नज़रसानी दरख्वास्त आई, लेकिन जो FBR को मामला भेजा गया था उसमें थोड़ी हुकूमत ने मनपसंद फ़ैसला चाहा FBR से, क्योंकि हुकूमत के ताबे है। तो पहले तो उन्होंने FBR की चेयरपर्सन थे उनको हटा दिया, फिर कायम मकाम चेयरमैन लगा दिया गया। फिर जब फैसला आया, जस्टिस कादी फायसा के ख़ानदान के ख़िलाफ़ जब तहकीकात हुई और मामला जुडिशल काउंसिल को भेजा गया तो उस चेयरमैन को फिर मुस्तकिल किया गया, जिससे पता लगता है कि उस चेयरमैन को रिवार्ड दिया गया वफाकी हुकूमत की तरफ से, क्योंकि जैसा कि रिपोर्ट अभी ज़ाहिर नहीं हुई जस्टिस कादी फायसा के ख़ानदान के हवाले से, लेकिन लग यही रहा कि वो जस्टिस कादी फायसा के ख़िलाफ़ ही रिपोर्ट गई है, इसीलिए उसको चेयरमैन को तैनात मुकर्रर मुस्तकिल बुनियादों पर किया गया। फिर जब ये मामला आया फिर नज़रसानी पटिशन हुई, तो नज़रसानी पटिशन पे अदालत ने चीफ जस्टिस ने 6 जजेस पे मुश्तमिल बेंच बनाया, जिस पे एतराज़ किया गया कि फ़ैसला जो 10 रुकनी बेंच ने फ़ैसला दिया तो नज़रसानी पटिशन भी 10 रुकनी बेंच सुने, जिस पे फिर अदालत ने यह फ़ैसला दिया कि चीफ जस्टिस को सवाबदीद हासिल है कि वो बेंच की तश्कील दे। चीफ जस्टिस ने ये मामला इस पे बेंच बनाने के लिए फिर जब मामला उनके पास गया तो उन्होंने ये 10 रुकनी बेंच बनाया और जस्टिस उमरता बंदयाल की सरबराही में ही ये बेंच बना, जिसमें 3 वो जज भी शामिल हैं जिन्होंने इख्तलाफी नोट लिखा था, यानी जस्टिस मकबूल बाकर, जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस यया आफरीदी। उसकी पहली समाअत आज हुई और जस्टिस कादी फायसा ने ऐलान किया कि वो ख़ुद पेश होना चाहते हैं, ख़ुद अपना मुकदमा लड़ना चाहते हैं, जिस पे अदालत ने उनके वकील मुनीर मलिक के हवाले से पूछा कि उन्होंने असल केस लड़ा था, आप नज़रसानी पटिशन में वही
پیش ہو سکتے ہیں، جس پہ جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا ان کی طبیعت ناساز ہے، وہ آنا چاہ رہے تھے لیکن وہ پہنچ نہیں سکے، جس پہ عدالت نے کہا کہ وہ تحریری طور پہ ہمیں آگاہ کریں اور نہ پیش ہونے کے اسباب بیان کریں اور پھر ہم آپ کو دلائل دینے کی اجازت دیں گے۔ جسٹس قاضی فائز صاحب نے آج عدالت میں کہا کہ ان کے لیے 2019 سے لے کر بڑے مسائل ہیں، ان کے خاندان کی تضحیق کی گئی ہے، جس پہ جسٹس عمرتا بندیال نے کہا کہ آپ کی تضحیق ہونے کے حوالے سے ہمارے پاس کوئی مواد موجود نہیں ہے۔ جسٹس قاضی فائز صاحب نے کہا کہ ان کے خلاف صدر جو ملک کے سربراہ ہیں انہوں نے ریفرنس بھیجا، انہوں نے الزام لگائے، لیکن یہ ایک جج کا معاملہ نہیں، یہ جج، جوڈیشل کاؤنسل اور وفاقی حکومت کے کنڈکٹ کا ایشو ہے۔ جسٹس قاضی فائز صاحب نے آج اپنے جو عدالت کے سامنے معروضات رکھی ان میں یہ بھی کہا کہ ان کی ایک اور درخواست ہے، اس کا فیصلہ پہلے کیا جائے، اور اس درخواست میں یہ استدعا کی گئی ہے کہ ان کی جو نظر ثانی پٹیشن پہ جو کارروائی ہے وہ براہ راست نشر کی جائے، پاکستان ٹیلی ویژن کارپوریشن اور دیگر جو ٹی وی چینلز ہیں ان پہ یہ کارروائی دکھائی جائے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ معاملات کدھر جا رہے ہیں۔ انہوں نے عدالت سے استدعا کی ہے کہ ان سے انصاف کیا جائے، جس پہ عدالت نے کہا کہ یہ جو درخواست ہے وہ اپنی نوعیت کی ایک منفرد قسم کی درخواست ہے، ایسی کوئی مثال ملتی نہیں کہ پاکستان میں کوئی مقدمے اس طرح براہ راست نشر ہوں۔ جسٹس عمرتا بندیال نے یہ بھی کہا کہ کچھ ملکوں میں براہ راست نشر ہوتے ہیں، یہ بالکل ہے، لیکن ہمارا سسٹم وہ اس کے قابل ہے کہ براہ راست مقدمے کی نشریات کی جائے یا نہ، لیکن بہرحال اس معاملے پہ نوٹس نہیں دیا گیا، لیکن جسٹس قاضی فائز صاحب کی جو مین نظر ثانی درخواست ہے اس پہ نوٹس جاری کر دیا گیا ہے، اور جیسا کہ اٹارنی جنرل پہلے بھی اس مقدمے میں پیش نہیں ہوئے تھے، ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے یہ مقدمہ عدالت کے سامنے رکھا تھا، اور پھر فروغ نسیم تھے وہ پیش ہوئے تھے وفاقی حکومت کی طرف سے، اور انہوں نے پوری کوشش کی کہ یہ کیس کو کسی بھی طرح یہ چیز بلٹ اپ کی جائے کہ جسٹس قاضی فائز صاحب تو جو مس کنڈکٹ کے مرتکب ہوئے ہیں، لیکن پھر آج عدالت نے ایڈیشنل اٹارنی جنرل کو نوٹس جاری کر کے کل تک کے لیے مہلت دی ہے کہ وہ پیش ہوں اور کل عدالت میں وہ اپنے دلائل رکھیں وفاقی حکومت کی طرف سے، جبکہ جسٹس قاضی فائز صاحب کل تک منیر ملک کا موقف بھی پیش کر دیں گے اور خود پیش ہوں گے، لیکن بظاہر یہ پہلی مرتبہ ہو رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے ایک سینیارٹی رکھنے والے جج خود اپنے ہی وکیل بن کے مقدمہ جو وہ پیش کرے، اپنے ساتھی ججوں سے وہ انصاف کے متلاشی ہوں، ان کے سامنے تمام صورتحال رکھ رہے ہوں، اور ان کے جو تکالیف ہیں ویسے تو ججوں کو ہی محسوس کرنی چاہیے، لیکن یہاں پہ وہ جج خود بیان کر رہے ہیں، اور ساتھی جج ہیں وہ اس تکلیف کو اس شدت سے محسوس نہیں کر رہے ہیں۔ نہ فقط یہ، لیکن سپریم کورٹ پہلے ہی اپنے جو اختیارات تھے وہ ایف بی آر کے حوالے کر چکا، اب ایف بی آر اسی کیس کے تناظر میں جب بھی چاہے کسی بھی جج کے خلاف تحقیقات کر سکتا ہے، یہ ایک راستہ کھل بھی چکا ہے۔ بہرحال یہ معاملہ کل تک گیا، اور دیکھتے ہیں کہ جسٹس قاضی فائز صاحب اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے لیے عدالت کو کس طرح قانونی و آئینی جو کچھ نکات ہیں اس پہ قائل کرنے میں کامیاب ہو سکتے ہیں یا نہیں، یہ نظر ثانی کیس کا جب فیصلہ آئے گا اس فیصلے سے ثابت ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔